ಇದು ನೂಕ್ತರಿ ಹಾಲಿ ಶುಮಾರ ಸರ್ಕನ್ಗೆ सोहबतपुर जाफराबादा मलेरिया हारा बद यक नूके अजाबे जोड़ बुतक मलेरिया सबबा दिगयक जागे बीरान बुतक 10 साली जनी को मलेरिया इलाज नरस के सबबा बीरान बुतक सोहबतपुरा मलेरिया गिरोदारा चडन बुआ गए माहलू के इलाज हम नरस गई फुटेज तहशमा दिस्त कने के 10 साली जनी को मलेरिया इलाज नरस के सबबा बीरान बुतक जानक बिबित के हर असरमंदी मर्दम गेशतर वबाई अमराज शिकारा और शेयाचे गेशतरी नानी तादाद मलेरिया गे के मलेरिया सबबा मर्दम अस्ती मुश्किलात दरपेशी आगे दरगता गेशिका पोहाल करने में गुना रिपोर्टर मिस्री बुकटी अमरादारी करने गई। जी मिस्री, क्या सूरत हाल है इस वक्त? हाँ जी बिल्कुल, हालिया बारिशों के बाद जो सैलाबी सूरत हाल पैदा हुआ तो जाफराबाद, सोहबतपुर और नसीराबाद के लाखों लोग सैलाब से मुतासर होकर सड़कों के किनारे पर आबाद हैं। इन मुतासरीन में अब वबाई अमराज फूट पड़े हैं। ख़ास तौर पर मलेरिया में ख़तरनाक हद तक इजाफा होता जा रहा है। इस तीनों डिस्ट्रिक्टों में काफ़ी हद तक लोगों की इंतकाल हो रही है। छोटे छोटे जो बच्चे हैं वो मलेरिया के शिकार हैं और मलेरिया की वजह से उनके इंतकाल हो रहे हैं। सरकारी सतह पर से ताम इस बात की तस्दीक नहीं की जा रही है, लेकिन हमारे जो सहाफ़ती ज़राए हैं इनसे मालूम हो रहा है कि इस वक्त सोहबतपुर के इलाके जो मांझीपुर जिसको कहा जा रहा है वहाँ इस वक्त 6 बच्चे तकरीबन सैलाब के बाद जो है ना उनकी मलेरिया और दीगर वबाई अमराज में उनका इंतकाल हुआ है। इसके अलावा जो तहसील उस्ता मोहम्मद है, अभी जो डिस्ट्रिक्ट बना है लेकिन जाफराबाद की तहसील थी गंदा खा है, वहाँ पर लोग जो है ना अजियत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मलेरिया में तो ख़तरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। जो डॉक्टर हैं उनके पास मरीजों की जगह नहीं है। प्राइवेट जो लैब हैं, लेबार्ट्री हैं, वहाँ मलेरिया की टेस्ट के लिए किट ख़त्म हो गए हैं। इसके अलावा जाफराबाद, नसीराबाद और सोहबतपुर के जो सैलाब मुतासरीन हैं उनके पास ग़िज़ाई किल्लत का सामना है। छोटे छोटे जो बच्चे हैं उनका खुराक ख़त्म हो चुका है। इसके अलावा जो हामला ख़वातीन हैं जो रोड किनारे पर आबाद हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना पेश किया जा रहा है। महकमा सेहत की जानिब से इस वक्त तक कोई इक़दाम देखने को नहीं मिल रहा है, ना ही मलेरिया कंट्रोल प्रोग्राम यहाँ देखने को मिल रहा है, ना ही महकमा सेहत की जानिब से इक़दाम किए जा रहे हैं और ना ही हुकूमत की जानिब से मेडिकल कैंप देखने को मिल रहे हैं। लोग अजियत में मुब्तला हैं। ज़िंदगी और मौत के कश में लोग अताई डॉक्टरों के पास पड़े हुए हैं, अपने इलाज के लिए दर हैं। इस वक्त तक हुकूमती इक़दाम ना होने के बराबर हैं। अच्छा मिस्री, जैसा कि आप बता रहे थे कि छोटे बच्चे और ख़ास तौर पर ख़वातीन की ग़िज़ाई किल्लत का भी उनको सामने है और एक मलेरिया दूसरा अज़ाब बनकर इन पर आ गया है, तो कितने अब तक क्या रिपोर्ट है आपके पास कि कितने मलेरिया से अमवातें हो चुकी हैं? हाँ जी बिल्कुल, जो सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक तो इस वक्त तक महकमा सेहत कहीं भी देखने को नहीं मिल रहा है जो सरकारी सतह पर कोई अपना रिपोर्ट जारी करे, लेकिन ये जो दर्जनों के हिसाब से लोगों की इंतकाल हुई है वबाई अमराज की वजह से, वो जो मुख्तलिफ अस्पताल हैं, जो अस्पताल हैं या जो उनके अपने कैंप हैं, इनमें इनका इंतकाल हुआ है, तो काफ़ी लोग हैं वो मलेरिया में मुब्तला हैं। हज़ारों की तादाद में लोग रोज़ डॉक्टरों के पास जा रहे हैं, मलेरिया रिपोर्ट की जा रही है और ग़िज़ाई किल्लत का जो मैंने कहा है कि ग़िज़ाई किल्लत का सामना है। लोगों के पास खुराक ख़त्म हो चुका है। कोई NGOs नहीं है, कोई सरकारी इदारा नहीं है जो इन लोगों को राशन या टेंट या दीगर सहूलियात मुयस्सर करे, क्योंकि ये लोग सड़क किनारे बेयार और मददगार पड़े हुए हैं। आलूदा पानी पीकर ये जो छोटे बच्चे हैं, लोग हैं, ये या जो बुजुर्ग लोग हैं वो बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। लोग नहाते भी इस सैलाब के पानी में हैं, पीते भी इसी पानी को हैं। लोगों के पास कोई सहूलियत नहीं है और हुकूमत की जानिब से फौरी तौर पर लोगों की बहाली के लिए इस तरह के इक़दाम न होने के बराबर हैं। मिस्री, जैसा कि आप बता रहे हैं कि बहुत संगीन सूरत हाल है और फुटेज भी हम देख रहे हैं कि मतलब जो बच्चे हैं इलाज ना होने की वजह से उनकी अमवातें भी हो रही हैं और ख़ास तौर पर ये जो प्रेग्नेंट वुमन है वो भी मुतासर हैं काफ़ी हद तक। तो बताइएगा, जैसा कि ये संगीन सूरत हाल है, हम देख रहे हैं कि फुटेज में भी जिस तरह दिखा रहे हैं, तो वज़ीर आज़म साहब भी हम देखते हैं कि गुज़श्ता उन्होंने औस्ता मोहम्मद और दीगर इलाकों का बलूचिस्तान में ख़ास तौर पर उनका चौथा दौरा था
اور اس کے علاوہ یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری بھی دورے پر آئے تھے، کیا اس کے بعد ضلع انتظامیہ نے یا کہ حکومت کی طرف سے کوئی اقدامات نہیں لی گئی یہ جو سیلاب متاثرین ہیں ان کی زندگی کو سہولیات فراہم کرنے میں یا ان کی بحالی کے حوالے سے کوئی اقدامات نہیں لی گئی؟ ہاں جی بالکل، وزیر اعظم نے جعفر آباد خاص طور پر اسٹا محمد شہر کے 2 دورے کیے سیلاب کے بعد، اس کے علاوہ صحبت پور ضلع کا دورہ کیا ہے، لیکن یہاں کے جو انتظامیہ ہیں، جو سرکاری جو آفیسران ہیں، وہ ٹس سے مس نہیں ہو رہے ہیں، انہوں نے کوئی اقدامات نہیں کیے۔ اسٹا محمد میں وزیر اعظم کو جس طرح ایک مخصوص کیمپ بنایا گیا، ڈپٹی کمشنر نے وہاں یہ جو پی ڈی ایم اے کے ٹینٹ وغیرہ تھے، راشن تھے، وہاں مخصوص لوگوں کو بٹھا کر وزیر اعظم کو اس کیمپ کے اندر چکر لگوا کر پھر واپس کیا گیا۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری یہاں آتا ہے، اس کو مخصوص جگہ پہ دکھا کر حالات سے واقف کر کے کہ ہم یہاں لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کے حالات میں میں سمجھتا ہوں جعفر آباد، صحبت پور یا نصیر آباد کے حالات نہیں بدل سکیں گے۔ یہ جو وزیر اعظم ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، یا جو دیگر ممالک کے جو سربراہان آ رہے ہیں، تو ان کو حقیقی سیلاب متاثرین کے پاس لایا جائے تاکہ وہ حقیقت جا کر وہاں بیان کریں اور ان سیلاب متاثرینوں کی مدد کے لیے کسی اور ملک سے کوئی آئے، کیونکہ یہاں کے جو آفیسر ہیں وہ سیلاب متاثرین کی مدد کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ اچھا مصری، جیسے کہ ایک بڑے پیمانے پر ہم دیکھتے ہیں کہ ملیریا وہاں پر ٹوٹ پڑا ہے اور جس سے 10 سال کی بچی بھی جس کی موت ہو گئی ہے ملیریا کی وجہ سے، تو ملیریا کنٹرول پروگرام کی جانب سے کوئی اسپرے مہم بندات آغاز نہیں کیا گیا؟ جی بالکل، تاحال تو اس طرح کے کوئی محکمہ یا اس طرح کی کوئی کارروائی دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے، نہ ہی ملیریا کنٹرول کرنے کے لیے اس طرح کے اسپرے کیا جا رہا ہے، نہ ہی یہ جو سیلاب متاثرین سڑک کنارے پر آباد ہیں ان کے پاس ٹیٹ نہیں ہے، ان کے پاس راشن نہیں ہے، دیگر سہولیات نہیں ہیں، نہ ہی ملیریا کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کو مچھر دانیاں دی گئی ہیں تاکہ یہ مچھروں کے کاٹنے سے بچ جائیں۔ تو اس طرح کے اقدامات کہیں بھی دیکھنے کو نہیں مل رہے ہیں۔ ہم جہاں بھی جا رہے ہیں، جس جگہ پہ جا رہے ہیں، سیلاب متاثرین کھلے آسمان تلے پڑے ہوئے ہیں اور ہمیں دیکھ کر وہاں سے چیخ رہے ہیں، پکار رہے ہیں کہ آئیں ہماری آواز بنے اور ہماری آواز حکمرانوں تک پہنچائیں۔ مصری، آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس وقت کس چیز کی اشد ضرورت ہے متاثرین کو؟ ہاں جی بالکل، یہ جو سیلاب متاثرین ہیں ان کے اوپر ایک برسات چل رہا تھا، اس کے بعد زمین سے پانی آیا، سیلاب آیا، تو یہ لوگ اپنا کچھ بھی کوئی بھی چیز اٹھا کر نہیں آئے، یہ بے سر و سامانی کی عالم میں آ کر ایک سڑک کنارے یا جو محفوظ مقامات تھے وہاں پر آباد ہوئے ہیں۔ ان کے پاس گھریلو تمام سامان کی ضرورت ہے، ان کے پاس راشن کی تو اشد ضرورت ہے، خوراک کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، ان کے پاس پانی، صاف پانی کی اشد ضرورت ہے، صحت کے سہولیات کی اشد ضرورت ہے، لیکن ٹھیک، بہت شکریہ، کوئی بھی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ مصری بگٹی اپڈیٹ دینے کے لیے۔ مصری بگٹی ہمارا اپڈیٹ دیا گیا کہ بلوچستان جتا جتا دمگا خاص طور پر صحبت پور، جعفر آباد کیا یہ نزدیک گوری دمگا کے دستی وبائی نادرا یا سرچست کو تاکہ شیتہا گیشترین آنی تعداد ملیریا سببہ دیمات کا کہ ملیریا سببہ مزنی کساسی ہستے متاثرین آما چنتی اور چونکہ نکتری رپورٹر ادا 10 سالی چکی ملیریا علاج نرس کے سببہ آئیے بیرانی بتا کہ ملیریا صحبت پور و جعفر آباد کے ملیریا سببہ یکدا سالی گونڈوئے بیران بتک فوٹیج تہاشمہ چارت کرنے کے ملیریا علاج نرس کے سببہ ادا سالی چوک بیران بتک انچوکہ میں رپورٹر ہمارا گوش گیا کہ اے وحدہ استے ساپے آپے او دا شدید قلت کہ ساپے آپ مردمہ ورگا رسگا نہیں اور صحبت پورا ملیریا گرودارا چھا ڈن نے خاص طور پر ایدگی دمگا کہ مالو کے علاج ہم نرس گئیں یا والیا چی ملیریا کنٹرول پروگرام کے استے جاگیا گندگ نبیو آگئیں۔